अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे साथ हमारे शो में पीरज़ादा डॉक्टर जाहिद इकबाल आदिल कांजन मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। सर, आपका ताल्लुक किस पेशे से है? मेरा मेडिकल से है जी। मेडिकल से। तो आप कौन से डॉक्टर हैं? मैं होम्योपैथिक ग्रेजुएट डॉक्टर हूँ। और आपका ताल्लुक किस इलाके से? मेरा ताल्लुक ज़िला फैसलाबाद के तहसील तांदलियावाला में मामू कांजन एक शहर है जो कि मुरीदवाला से 7-8 किलोमीटर अंदर की तरफ है। आपके शहर मामू कांजन का नाम कैसे पड़ा? असल में इसका पहले नाम जो था वो संडिया वाला था। उसके बाद हमारे बुज़ुर्ग वहाँ पे आए, तो हमारे बुज़ुर्गों की वजह से इस शहर का नाम मामू कांजन रखा गया। तो आपके शहर का नाम मामू कांजन कब रखा गया? किस सन में रखा गया? ये तकरीबन 700-800 साल पुरानी बात है। अच्छा जी जी। उससे भी पहले उसका कोई और नाम होता था। तो आपके जो बुजुर्ग हैं वो क्या काम करते थे? सूफी बुजुर्ग थे और उन्होंने पूरे इलाके के अंदर दीन की खिदमत की। आपका ताल्लुक किस फैमिली से है? मेरा कांजन फैमिली से ताल्लुक है जी। कांजन कोई ज़ात है या कोई लक़ब है? कांजन एक कास्ट है, जटों की ना एक कास्ट है। जटों की कास्ट है जी। ठीक है। तो आपके बुजुर्गों का कोई दरबार या कोई इस तरह की चीज़ भी है? जी, यहाँ वहाँ पर मामू कांजन के अंदर मिज़ार है जो हमारे बुजुर्गों का है। आपके बुजुर्गों का कोई दरबार या कोई इस तरह की जगह भी है आपके पास? जी जी, वो दरबार ही की वजह से उसका नाम मामू कांजन शहर है। अच्छा जी। तो वो दरबार जो था उसका मेन पर्सन कौन था? उसके मेन पर्सन मामू कांजन रहमतुल्लाह अलैह एक सूफी बुजुर्ग हैं, वो थे वही वहाँ पे। और वो आपके क्या लगते हैं रिश्ते में? ज़ाहिर मैं उनकी औलाद में से हूँ जी। अच्छा, कौन सी नस्ल चल रही है अब उनके ये बाद? हमारी 10वीं नस्ल चल रही है। 10वीं नस्ल चल रही है। तो आपके जो दरबार जो वहाँ पे दरबार है आपके बुजुर्गों का, उसमें मज़ार किसका है? उसके अंदर बुजुर्गों का सूफी हजरत मामू कांजन रहमतुल्लाह अलैह का ही मज़ार है। तो उनके अलावा भी किसी का मज़ार है या सिर्फ एक ही मज़ार है उसके जी अंदर? जी, उनके साथ उनके खलीफा अव्वल जो थे उनका मज़ार है। आपके बुजुर्गों के पास फैज़ क्या था? हमारे बुजुर्गों के पास जो फैज़ था, जो लोग वहाँ पे आते थे उनको सुन्नत के मुताबिक जो है ज़िंदगी बताते थे और लोग सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे। आपके बुजुर्गों में खसूसियात क्या थी जिसकी वजह से लोग जो है उनकी तरफ आते थे? वो दीन ही की तरफ तवज्जो दिलाते थे, लोगों को दावत देते जी थे जी बिल्कुल दीन की। जी। और उसके अलावा कोई उनके पास, ज़ाहिर सी बात है हमने जैसे देखा है कि पीर होते हैं, उनके पास लोग आते हैं दुआएं करवाने के लिए कि हमारी ये तकलीफ़ है, इस तकलीफ़ को दूर कर दें। वो कैसे आप लोग मैनेज करते? कुरान की आयत से ही उनको मैनेज करते थे। अच्छा, और वो जो कुरान की आयत थी वो कोई तावीज़ वगैरह या पढ़ के फूंकना, और किस तरीके से उनका? नहीं, तावीज़ वगैरह नहीं थे, वो दुआ देते थे। दुआ देते थे जी। और दुआ से लोग जो हैं वो फैज़याब हो जाते थे और फैज़याब हो जाते थे। आपको भी विरासत में कोई फैज़ मिला या नहीं मिला सर? जी, ये उनका फैज़ ही है जो मेरी ज़िंदगी बिल्कुल चेंज हो गई और अल्लाह के रसूल के मुताबिक गुजार रहा हूँ। और आप क्या समझते हैं क्या चेंजिंग आई है आपकी ज़िंदगी में? ज़ाहिर है मेरी ज़िंदगी में जो चेंजिंग है वो सुन्नत के मुताबिक है। अच्छा, आपकी जो आज आपका गेटअप है और आपका जो माहौल है, आप कहते हैं कि ये सारा कुछ उनकी वजह से, जी। आप उन्हें क्रेडिट दे रहे हैं। अब आपके बुज़ुर्गों के बाद जो आपके मुरीदैन हैं, आपके बुज़ुर्गों के, ज़ाहिर सी बात है आगे से नस्ल आप हैं तो आपके भी मुरीदैन ही होंगे वो, तो उन्हें अब ज़्यादा वक्त कौन देता है? ज़ाहिर उनको ज़्यादा वक्त मैं दे रहा हूँ जी। आप ज़्यादा वक्त दे रहे हैं। और आप तो पेशे से एक डॉक्टर हैं, आपको इतना वक्त मिल जाता है कि आप उनको वक्त दे सकें? जी जी, मेरे लिए वो टाइम मैनेज करना है मुश्किल, लेकिन उनके मुरीदैन की मोहब्बत जो है वो मुझे टाइम देने के लिए मजबूर करती है, तो जिस वजह से मैं उनको टाइम दे रहा हूँ। तो आप उन्हें कहाँ पर ज़्यादा वक्त देते हैं? दरबार पर देते हैं या कहीं और वक्त देते हैं? नहीं, ज़्यादा वक्त उनको मैं अपने आस्थाने पे ही देता हूँ। तो बाकी जो है उनके पास जाना, उनसे मिलना, उनकी खुशी गमी में जाना वो रूटीन में बिल्कुल ईजिली कर लेता हूँ। अच्छा, आप जाते आते हैं उनकी खुशी गमी में? वरना मोस्टली होता है ना कि पीर हैं तो वो क्यों जाएं, बुलावा आने पे ही जाना पड़ता है और इस तरह की चीज़ें वो करते हैं। तो क्या आपका भी इस तरह का सिस्टम है या?
ظاہر پروگراموں میں وہ مریدین جو مجھے بلاتے ہیں تو میں جاتا ہوں، اور غمی کے اندر جو ہے میں خود ہی حاضر ہوتا ہوں۔ اور آپ کے جو مریدین ہیں جب وہ آپ کو بلاتے ہیں تو جو آپ کے اخراجات ہیں، جانے کا، سفر کا خرچہ، وہ کون مینیج کرتا ہے؟ وہ کیسے مینیج ہوتا ہے؟ وہ میں خود ہی کرتا ہوں، کیونکہ نہ ہی ہمارے بزرگوں نے کسی سے کوئی پیسہ وغیرہ لیا دنیا داری کے لیے، اور نہ ہی الحمدللہ میں کبھی لیتا ہوں۔ تو آپ کا جو آپ کے دربار کا جو آپ لوگوں کے پاس جاتے ہیں، ان سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، اس کے پیچھے لوگ تو فائدے کے لیے یہ سب کچھ کرتے ہیں، ظاہر سی بات ہے پیسے بٹورنے کے لیے کرتے ہیں نا۔ زیادہ تر پیر جو ہیں وہ کہتے ہیں جی آپ یہ کریں ہمارے لیے، یہ کریں تو ہم جو ہے وہ آپ کو یہ کام آپ کا اچھا ہو جائے گا، آپ کا بھلا ہو جائے گا۔ تو کیا آپ اس طرح کا کچھ نہیں کرتے؟ نہیں، ہم ادھر کے جو پیسے ہیں وہ ادھر ہی مینیج کر دیتے ہیں، مریدین کے اندر ہی۔ اچھا، وہ کیسے مینیج کرتے ہیں آپ؟ ظاہر ان کی خدمت وغیرہ، کھانا وغیرہ آتے جاتے ان کی جو ہے مہمان نوازی کرنا، وہ ادھر ہی مینیج کرتے ہیں۔ مطلب آپ کوئی عرس وغیرہ کرواتے ہیں جی، یا کوئی اس طرح کی چیزیں بھی کرتے ہیں؟ جی، سالانہ عرس ہوتا ہے جو کہ پوری دنیا کے اندر مشہور ترین ہے عرس ہے۔ تو جو عرس کے اخراجات ہیں وہ آپ انہی پیسوں سے مینیج کرتے ہیں جو پیسے مریدین آپ کو دیتے ہیں، دربار کو دیتے ہیں بیسیکلی، آپ کو نہیں، کیونکہ آپ تو پیشے سے ڈاکٹر ہیں، اور جو آپ ان کے وہاں پر جانے کا خرچہ کرتے ہیں خوشی غمی میں، وہ آپ اپنے پیشے سے جو پیسے کماتے ہیں وہاں سے لگاتے ہیں یا وہ بھی دربار سے؟ نہیں، وہ میں اپنے پاس سے لگاتا ہوں۔ جی، اچھا، وہ پیسے آپ اپنے پاس سے لگاتے ہیں۔ تو آپ کا اتنا نام ہے علاقے میں، ٹھیک ہے، آپ کے ہزاروں بلکہ لاکھوں میں کہوں گا کہ چاہنے والے ہیں وہاں پر، آپ کے بزرگوں سے محبت کرتے ہیں، آپ کی فیملی سے محبت کرتے ہیں، تو کیا آپ کا سیاست سے بھی کوئی تعلق ہے؟ جی، میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جی، اور اگر آپ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ کے پاس سیاستدان آتے تو ہوں گے کہ ہمیں سپورٹ کریں؟ ظاہر ہے میں اس سیاستدان کو سپورٹ کرتا ہوں، شخصیت کو سپورٹ کرتا ہوں جو ہمارے علاقے کے لیے بہتر ہو۔ ٹھیک ہے جی، اس میں کوئی آپ نام مینشن کرنا چاہیں گے؟ نام مینشن نہیں کروں گا، جو علاقے کے لیے بہتر ہوگا اس کو میں سپورٹ کروں گا، اس کو آپ سپورٹ کریں گے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ مامو کانجن شہر کا نام جو ہے وہ ان ڈاکٹر زاہد اقبال عادل، پیرزادہ ڈاکٹر زاہد اقبال عادل کانجن کے نام سے ہے۔ ان کے بیسیکلی کانجن ان کی ذات ہے، ان کے جو بزرگ تھے ان کی وجہ سے ان کے علاقے کا، شہر کا نام رکھا گیا۔ تو آپ میں سے کئی لوگ، علاقے کے کئی لوگ جو ہے وہ اس بات کو نہیں جانتے ہوں گے، کیونکہ زیادہ تر علاقوں کے لوگ جو ہیں وہ اس بات سے واقف نہیں ہوتے کہ ان کے علاقے کا نام جو ہے وہ کیوں رکھا گیا۔ تو آپ کو ہم نے ان کے ساتھ ملاقات بھی کروائی اور آپ تک یہ معلومات بھی پہنچائی کہ آپ کے علاقے کا نام اور وہاں پہ جو ان کا دربار ہے، ان کے بزرگوں کا دربار ہے، اس کے پیچھے کی کہانی کیا ہے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ ہمیں سپورٹ کریں۔ اگر آپ کی بھی کسی طرح کی کوئی سٹوری ہے، آپ کے علاقے کی کوئی سٹوری ہے، تو ہمارا نمبر ویڈیو میں دیا گیا ہے۔ ہم ٹیلنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی بھی کسی سے کوئی تقاضا نہیں ہوتا۔ ٹیلنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے، اپنی آواز لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہمارے نمبر پر رابطہ کریں۔ اللہ حافظ۔